अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। आज मैं जान नावल का पार्ट नंबर 45 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरी जान, इतनी छोटी उम्र में लुट गई तुम, मारे कर्ब के मैं कुछ बोल ही ना सकी। मुझे लगा उसका मुजरम शादाब नहीं मैं हूँ। मेरे ठुकराने के बाद ही वो इन राहों पर चल निकला था और ये बात उसने खुद मुझसे कही थी। मीना मेरे सीने से लगी रोते हुए कह रही थी, आंटी वो आपकी बात मानता है। फूफा बता रही थी कि वो आपकी बात कभी रद्द नहीं करेगा। आंटी आप उसको कहें वो मुझसे शादी कर ले। अगर उसने मुझसे शादी ना की तो मैं रसवा हो जाऊंगी, मैं ज़िंदा ना रह सकूंगी, मैं मर जाऊंगी। आंटी प्लीज़ कुछ करें। वो रोती हुई कह रही थी, मीना तुम्हारे फूफो को इन सब बातों का इल्म है? मैंने प्यार से उसके बाल संवारते हुए कहा, हाँ घर में सिर्फ अभी उनको ही बताया है मैंने, लेकिन फूफा बहुत शर्मिंदा हैं। वो कहती हैं बाजी को ना बताना कि मैं शादाब की इस जलील हरकत के बारे में जानती हूँ। वो खुद ही तो मुझे आपके पास लेकर आई हैं कि आप ज़रूर शादाब को रजामंद कर लेंगी। लेकिन ये सब हुआ कब? मैं पूछ रही थी। आंटी उस दिन आपको इस्लामाबाद छोड़कर आए तो सीधे आपके कमरे में चले गए। मैं उनको देखकर उनके पीछे अंदर गई तो वो कमरे के दरमियान में खड़े गहरी गहरी सांसें ले रहे थे। फिर वो बिस्तर पर गिर गए तो मैं खाने का पूछने गई और बहुत देर के लिए सकूत छा गया। मीना रोती रही और मैं सोचती रही शादाब की इस जलालत के बारे में। मीना के सिर्फ ये कहने पर कि आंटी उसकी शादी की ताकीद करके गई हैं, उसने हमारे इंतकाम के मीना को बेआबरू कर दिया, गुस्सा मुझ पर और निकाल दिया बेगुनाह औरतों पर। मोहब्बत उसने मुझसे की थी और शायद अपनी तमाम शिद्दतों से की थी, लेकिन मैंने तो उससे मोहब्बत ना की थी। मैंने तो सिर्फ रकीया आपा की हमदर्दी में उसकी इस्लाह की थी, उसकी तामीर की थी, जो अब तहरीबकारी बन गई थी। मुझे खुद भी अफसोस हो रहा था कि मैंने उसके साथ नेकी नहीं की थी, बदी की थी। मुझे उसको धोखे में नहीं रखना चाहिए था, लेकिन बात फिर वही। मैं समझती थी बड़ा होकर वो अपनी इस हमाकत को भूल जाएगा, मगर वो भूलने की बजाय और भी शिद्दत से चाहने लगा था मुझे। तो फिर मैं क्या करती? लेकिन अब क्या हो सकता था? मैंने मीना को देखा, वह रोते हुए कह रही थी, आंटी मैं मानती हूँ उसमें मेरी भी गलती है। मुझे रात के वक़्त उसके पास नहीं जाना चाहिए था, लेकिन ये ऐसी गलती भी नहीं थी जिसकी मुझे इतनी बड़ी सज़ा देती। तुमने अपनी अम्मी को नहीं बताया जान? नहीं, अगर अम्मी को पता चल गया तो वो अब्बू और भाइयों को भी बता देंगी, और अब्बू तो हो सकता है कुछ जब्त कर जाएं, लेकिन भाई उसको कत्ल कर देंगे और शायद मुझे जान से मार दें। मैं उसकी मौत नहीं चाहती आंटी, मुझे मोहब्बत हो गई है शादाब से, मैं उसकी मौत नहीं चाहती। फिर क्या चाहती हो? ऐसे बंदे को तो जान से मार देना चाहिए, मैंने गुस्से से कहा। ऐसा ना कहें आंटी, आप उसको कहें वो मुझसे शादी कर ले। इस तरह ना सिर्फ उसकी जान बच जाएगी, बल्कि मेरी और मेरे बच्चे। बात अधूरी छोड़कर वो फिर रोने लगी। मैं चुप थी और सोच रही थी, अगर मैं नाजिया को उसके साथ जाने से ना रोकती तो फिर उसका हाल भी शायद मीना जैसा होता। आंटी आप शादाब से बात करेंगी ना? मीना पूछ रही थी। हाँ चंदा, मैं तुम्हारे लिए बात करूँगी। बात क्या? मैं उसको तुमसे शादी करने पर मजबूर कर दूँगी, मैंने ठोस लहजे में कहा। सच आंटी? उसकी भीगी आंखें खुशी से चमक उठी। सच मेरी जान। मैंने उसका मुंह चूम लिया और फिर उसको आराम करने का कहकर खुद बाहर निकल आई। कोयटा की ये रात बहुत साफ और शफाफ थी। आसमान पर सितारे चमक रहे थे। चंद दिनों का छोटा सा चांद भी उनके संग था, लेकिन खुद मैं बेचैन सी सहन में टहल रही थी। मैं सोचना चाहती थी शादाब से कैसे बात करूंगी और क्या वो मान जाएगा। उसको मानना ही होगा, मैं तैस से सोच रही थी। हद होती है हर बात की, लेकिन वो तो हर हद फलांग चुका था। मैं टहल टहल कर उसके बारे में सोचती रही और रात धीरे धीरे गुजरती रही। अगली सुबह वो दोनों जाने के लिए तैयार थी। मैंने रोका, मगर वो न रुकी।
اور میں تیار ہو کر ان کو اسٹیشن چھوڑ کر سیدھی کالج چلی آئی۔ آج کانوکیشن تھا، ورنہ جی تو چاہ رہا تھا کالج کی بجائے شاداب کے پاس جاؤں اور پوچھوں، ذلیل انسان، محبت میں لوگ یہی کچھ کرتے ہیں جو تم کر رہے ہو۔ لیکن آج میرے پاس ایک لمحے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ جاتے ہوئے مینا نے مجھ سے گلے ملتے ہوئے سرگوشی میں کہا تھا، آنٹی آپ شاداب کو اپنے ساتھ لے کر جتنی جلدی ہو سکے آنے کی کوشش کیجیے گا۔ ضائع کرنے کے لیے میرے پاس مزید وقت نہیں ہے۔ آپ سمجھتی ہیں نا میری بات کو؟ تم فکر نہ کرو، میں بہت جلد اس کو ساتھ لے کر تمہارے پاس آؤں گی۔ میں نے اس کو یقین دلایا تھا اور وہ دونوں چلی گئی۔ کالج میں کانوکیشن کی وجہ سے میں دوپہر تک بے حد مصروف رہی۔ وقت گزارنے کے باوجود میرا خیال بار بار مینا کی طرف جا رہا تھا اور اسی پریشانی میں بہت سی بدحواسیاں مجھ سے سرزد ہوئی، لیکن میں کسی کو کچھ بتا نہیں سکتی تھی۔ بے حد پریشان ہو رہی تھی، ٹیچرز بھی بے حد حیران ہو رہی تھی، اور وائس پرنسپل زینب نے تو باقاعدہ پوچھا تھا، آخر آپ اتنی اپسیٹ کیوں ہیں؟ ویسے ہی اتنے دن کی مصروفیات نے تھکا ڈالا ہے، میں نے کہا۔ پھر مہمان خصوصی کے جاتے ہی میں نے بھی ایک ضروری کام کا کہہ کر اپنی تمام ذمہ داریاں وائس پرنسپل مسز زینب کو سونپ کر گھر چلی آئی۔ دراصل میں آج ہی شاداب سے بات کرنا چاہتی تھی کہ مینا نے کہا تھا، آنٹی ضائع کرنے کے لیے میرے پاس مزید وقت نہیں۔ گھر آتے ہی میں فون لے کر بیٹھ گئی۔ شاداب کا نمبر مجھے مینا دے کر گئی تھی اور اس نے بتایا تھا، آنٹی پھپھو کو میں نے اس لیے پہلے نہیں بتایا تھا کہ نانا کے گھر پشاور جا کر سب سے چھپ کر میں خود شاداب کو فون کرتی تھی۔ میرا خیال تھا میری حالت کا سن کر وہ فوراً شادی کے لیے رضامند ہو جائے گا، لیکن شاداب نے میری بات سنتے ہی انتہائی خشک لہجے میں کہا، یہ تمہاری اپنی غلطی کا نتیجہ ہے، اب بھگتو۔ میں تم سے شادی نہیں کروں گا، میں تم سے شادی کر ہی نہیں سکتا۔ میں نے جو قسم کھائی ہے وہ ایسی نہیں کہ توڑ دوں۔ تم کسی بھی لیڈی ڈاکٹر سے مل کر اس قصے کو ختم کر سکتی ہو۔ اگر اس سلسلے میں میری تعاون کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہو جاؤں گا، مگر شادی ناممکن ہے۔ شادی کی بات بھول جاؤ۔ اور پھر جب مینا بار بار فون کرنے لگی تو اس نے فون اٹھانا ہی چھوڑ دیا، یا کوئی دوسرا آفیسر فون اٹھاتا اور کہتا، کرنل شاداب موجود نہیں ہے۔ شاداب کی طرف سے مایوس ہونے کے بعد جب مینا کی حالت زیادہ خراب ہوئی تو مینا نے پھپھو سے بات کرنے کا فیصلہ کیا، ورنہ پہلے اس کا خیال تھا کہ اگر شاداب شادی کے لیے رضامند ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بارے میں لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہی کیا ہے۔ وہ شاداب کی عزت رکھنا چاہتی تھی، محبت جو کرنے لگی تھی شاداب سے، مگر وہ کمینہ اس قابل کب تھا کہ کوئی اس سے محبت کرتا؟ مجبور ہو کر رقیہ کو سب بتا دیا، اور رقیہ کو ہمیشہ کی طرح میں ہی قربانی کا بکرا نظر آئی، اور وہ مینا کو لے کر سیدھی میرے پاس چلی آئی تھی۔ اور شاید یہ اچھا بھی ہوا تھا کہ شاداب کے ساتھ ساتھ شاید میں بھی مینا کی مجرم تھی کہ میری وجہ سے وہ ایسا ہوا تھا۔ میں نے شاداب کے آفس کے نمبر ملائے، اس امید پر کہ ہو سکتا ہے وہ مل جائے، پھر ریسیور اٹھانے کا انتظار کرنے لگی۔ رنگ جا رہی تھی لیکن کوئی اٹھا نہیں رہا تھا، تاہم کچھ دیر بعد ریسیور اٹھا لیا گیا۔ یس سر۔ ریسیور اٹھاتے ہی آواز آئی، ہیلو کی جگہ یس سر کہا گیا تھا، اور آواز بھی شاداب کی نہیں تھی۔ کرنل شاداب خان افریدی سے بات کراؤ، میں نے منہ بنا کر ریسیور کو دیکھتے ہوئے کہا، اور دل میں سوچا، میرے منہ سے مینا کے بارے میں سن کر رد عمل کیا ہوگا شاداب کا؟ کیا وہ شرمندہ ہوگا کہ مجھے اس کی اس ذلیل حرکت کا پتہ چل چکا ہے؟ آپ کون ہیں؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ تم بات کراؤ، میں نے غصے سے کہا۔ میڈم نام بتائیں، مؤدبانہ انداز میں کہا گیا۔ عائشہ، میں نے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا۔ جی کرنل صاحب تو چھٹی کر چکے ہیں، اس نے بتایا۔ جھوٹ مت بولو، اگر وہ موجود نہیں تھے تو تم نے نام کیوں پوچھا؟ صاف جواب نہیں دے سکتے تھے کہ وہ نہیں ہیں، میں نے جلے بھرنے لہجے میں کہا۔ میڈم کرنل صاحب کا حکم ہے کہ اگر ان کی عدم موجودگی میں ان کا فون آئے تو نام ضرور پوچھا جائے، اس نے پھر مؤدبانہ انداز میں کہتے ہوئے فون بند کرنا چاہا، تو میں نے جلدی سے پوچھا، اب ان سے کب بات ہو سکے گی؟
اور دل میں جتنی بھی گالیاں یاد تھی سب شاداب کو دے ڈالی۔ کل صبح 9 بجے کہہ کر فون بند کر دیا گیا اور میں مارے غصے سے دانت پیسنے لگی۔ اگلے روز میں نے کالج سے چھٹی کی اور 9 بجتے ہی شاداب کے آفس فون کیا۔ اٹھایا، پھر کسی دوسرے نے اور نام پوچھا، عائشہ۔ میں نے سخت غصے کے عالم میں کہا کہ کل سے شاداب کے بارے میں سوچ سوچ کر میرا دماغ خراب ہو رہا تھا۔ تاہم اب مجھے اپنے سخت رویے کا احساس ہوا تو میں نے سوچا یہ غصہ تو مجھے شاداب پر ہے، نام پوچھنے والے کا کیا قصور ہے، وہ تو یہ سب شاداب کے کہنے پر کرتا ہے۔ ویسے مجھے شاداب سے بھی محبت اور نرمی سے بات کرنی چاہیے، ہو سکتا ہے وہ مان ہی جائے۔ ہاں یہی بہتر ہے مینا کے حق میں بھی، اب میں نرمی سے ہی بات کروں گی۔ ہیلو۔ ماؤتھ پیس سے شاداب کی آواز ابھری اور مجھے غصہ آ گیا۔ مینا کو برباد کرنے کے باوجود کس قدر ڈھٹائی سے نازیہ سے تعلقات جوڑ رہا تھا۔ ذرا سی بھی پریشانی یا ندامت اس کے چہرے پر نہیں تھی، حالانکہ وہ جان چکا تھا کہ مینا اس کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ کیا واقعی وہ اس قدر گر چکا ہے؟ مینا کو دیکھنے کے بعد اب شک کی گنجائش ہی کہاں رہ گئی تھی اس کی ضلالت میں۔ ہیلو بھائی، اگر فون کیا ہے تو بات کریں۔ شاداب نے میری خاموشی سے تنگ کر کر کہا۔ شاداب، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، میں نے بغیر کسی تہمید کے کہا۔ ارے واقعی یہ آپ ہیں؟ اس نے بے یقین لہجے میں پوچھا۔ ہاں میں ہوں، میں نے دل ہی دل میں دانت پیستے ہوئے کہا۔ میرے بس میں ہوتا تو اس جرم میں کھڑے کھڑے اس کو سنگسار کرنے کی سزا سنا دیتی، لیکن مینا کی وجہ سے مجھے نرم رہنا تھا۔ یقین نہیں آتا، وہ حیرت بڑے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ یقین کر ہی لو، میں نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ کیا اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر لی آپ نے؟ وہ محبت سے چور لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ مینا مجھ سے ملنے آ سکتی ہے، یا اس کی اس ذلیل حرکت کا مجھے پتہ چل چکا ہے۔ کب ملو گے اور کہاں؟ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے خشک لہجے میں پوچھا۔ جب حکم کریں اور جس جگہ کا کہیں، بندہ وہاں حاضر ہو جائے گا، وہ مسرور سا بولا۔ ایسا کرو گھر ہی چلے آؤ۔ میں نے یہ سوچ کر کہا کہ ایسی بات گھر پر ہی ٹھیک طریقے سے ہو سکتی ہے، ہوٹل یا پارک میں نہیں۔ کیوں؟ آج آپ کالج نہیں گئی؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ نہیں، بہت ضروری کام تھا تم سے، اسی لیے چھٹی کر لی۔ پوچھ سکتا ہوں کیا کام ہے؟ حالانکہ پوچھنا تو نہیں چاہیے کہ آپ کا بلانا ہی بہت بڑی بات ہے، وہ خوشامدی لہجے میں لگاوٹ سے بولا۔ بس تو پھر ٹھیک ہے، جب یہاں آؤ گے تو پتہ چل جائے گا، میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا اور فون بند کر دیا۔ پھر بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگی۔ میں سوچ رہی تھی جب اس کو پتہ چلے گا کہ مینا اور رقیہ مجھ سے ملنے آئی تھی تب اس کی حالت کیا ہوگی۔ آئے تو صحیح، حالت ایسی کروں گی میں اس کی کہ ساری عمر یاد رکھے گا، میں نے غصے سے سوچا۔ ٹھیک 20 منٹ بعد باہر جیپ کے رکنے کی آواز آئی۔ میں نے جلدی سے جا کر دروازہ کھولا۔ شاداب ابھی جیپ سے نکل رہا تھا، وہ اس وقت فل یونیفارم میں تھا۔ جیپ لا کر کے وہ میری طرف مڑا اور مجھے بے تابی سے دروازہ کھولتے دیکھ کر شوخی سے مسکرایا۔ جواباً میں بھی مسکرا دی، مینا کی خاطر، ورنہ جی تو اس کے ہونٹوں کی مسکراہٹ بھی نوچ لینے کو چاہ رہا تھا۔ کیسی ہیں آپ؟ وہ لپک کر میری طرف آیا اور دیوانوں کی طرح مجھے دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہوں، میں نے کہا اور اس کو ساتھ لیے کمرے میں چلی آئی۔ آپ اکیلی ہیں یا وہ آپ کی؟ شاداب بات ادھوری چھوڑ کر مجھے دیکھنے لگا۔ کیوں؟ ڈرتے ہو اس سے کہ وہ تمہیں میرے ساتھ نہ دیکھ لے؟ میں نے چوٹ کرتے ہوئے کہا۔ شاداب نے سر سے کیپ اتار کر صوفے کے سامنے پڑی میز پر رکھی اور بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس کی اہمیت کیا ہے لیکن؟ وہ رکا، شوخی سے میری طرف دیکھا اور ہنس کر کہا، لیکن آپ سے بہت ڈرتا ہوں میں، حالانکہ یہ ڈرنے کا حق تو میرا ہے، عورت ہوں نا۔ میں نے یہ سوچ کر کہا کہ اس رات میرے منہ پر تھپڑ مارتے ہوئے شاداب نے کہا تھا، مارنے کا حق صرف مرد کا ہوتا ہے۔ شاداب بھی شاید میری بات کا مطلب سمجھ گیا تھا، تڑپ کر اٹھتے ہوئے بولا۔ جانتا ہوں بہت زیادتیاں کی ہیں میں نے آپ کے ساتھ، لیکن
दफ़ा करो इन फजूल बातों को और बैठो। मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। शादाब ने चौंक कर मुझे देखा और कुछ देर देखता ही रहा। अरे बैठोगे या? मैंने उसका हाथ छोड़ते हुए कहा। जी लीजिए, बैठ गया। शादाब ने मेरे करीब ही सोफे पर बैठते हुए कहा। शादाब, मैंने वक़्त ज़ाया किए बगैर अपनी बात का आगाज़ करते हुए कहा। जी फरमाइए, वो पूरी तवज्जो मुझ पर देते हुए बोला। मीना के साथ तुमने जो किया, क्या वो तुम्हें करना चाहिए था? मैंने उसको घूरते हुए कहा। क्या आपने मुझे ये बात करने के लिए बुलाया था? शादाब के माथे पर बल पड़ गए और उसके चेहरे पर चंद लम्हे पहले जो शादमानी थी उसकी जगह नागवारी फैल गई, मगर मैंने परवाह ना की। आराम से मेरी बात सुनो, वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। फिर? शादाब ने मेरी बात काटते हुए सुकून से कहा। मैं तुम्हें इस हरकत पर कुछ कहना नहीं चाहती, लेकिन बस तो भी इस बात को छोड़कर वो बात करें जिसके लिए आपने मुझे बुलाया है। वो बेपरवाही से बोला। मैंने तुम्हें मीना की बात के लिए ही बुलाया है। उसकी हालत बहुत ख़राब है और वो बहुत परेशान है। तुम्हें उसकी फ़िक्र करनी चाहिए थी। अगर ये हरकत कर ही चुके थे तो ये बात इतनी छोटी और आम नहीं थी जिसको जानने के बावजूद तुम नज़रअंदाज कर देते। मैं मीना के बारे में एक लफ्ज़ नहीं सुनना चाहता। शादाब ने मेरी बात काटते हुए गुस्से से कहा। मैं बहुत कुछ कहना भी नहीं चाहती शादाब, लेकिन जो कुछ तुम मीना के साथ कर चुके हो, कबल इसके कि ये बात बिगड़ कर फैल जाए और तुम्हारी रसवाई का सबब बने, अब इसको समेट लो। अभी वक्त है। तुम मीना से शादी करके ये बात छुपा सकते हो, लेकिन बाद में। शादी? व्हाट नॉनसेंस शादी? क्या आप नहीं जानती? शादी तो मैं सिर्फ आपसे करूँगा। कसम खाई थी आपकी मैंने, और अपनी कसम अभी तक मुझे याद है, और आप भी याद रखे, मैं कसम तोड़ा नहीं करता। उसने मुंह बिगाड़ कर कहा। लेकिन मीना, उसका सोचो क्या होगा। मैंने उसको एहसास दिलाना चाहा। मत नाम ले मीना का। मैं यहाँ मीना का जिक्र सुनने नहीं आया, सिर्फ आपसे मिलने आया हूँ और आपके मुंह से अपनी और आपकी बातें सुनना चाहता हूँ, ऐरू गैरों की नहीं। उसने फिर बिगड़ते हुए लहजे में मुझे घूरते हुए कहा। शर्म तो नहीं आती ऐसा कहते हुए? मैंने घूर कर कहा। हाँ, नहीं आती। शादाब ने ढिठाई से कहा। मैं नहीं जानती थी तुम इतना गिर भी सकते हो। मैंने गुस्से से लाल होते हुए कहा। अब नरमी से बात करना ही फजूल था। अब तो जान लिया। शादाब पुरसुकून था। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने फिर उसको घूरते हुए कहा। शादाब चुप था। अब सोचो मीना का क्या होगा अगर किसी को पता चल गया तो? आपने सोचा था आपके ठुकराने के बाद शादाब का क्या होगा? अगर आपने मेरा सोचा होता तो मैं आज मीना का ज़रूर सोचता, लेकिन यहाँ सब अपना सोचते हैं, मैं भी अपना ही। फजूल बातें ना करो, मुझे मीना का बताओ। मैं नहीं जानती थी तुम इस कदर जलील हरकत कर सकते हो। वो तुम्हारी कज़न थी, तुम्हें कुछ तो ख्याल करना चाहिए था। मैंने जो कुछ तुम्हारे साथ किया उसका बदला तुम मुझसे लेते। दूसरों को क्यों निशाना बना रहे हो? और फिर मैंने ऐसा क्या बुरा किया था तुम्हारे साथ? तुम्हें बर्बाद होने से बचाया था मैंने, और अगर ज्यादती भी की थी तुम्हारे साथ तो वो ऐसी ज्यादती नहीं थी जो तुमने मीना के साथ की। तुम मर्द थे, मीना औरत थी। औरत से ज्यादती करना वैसे भी बुरी बात है, और फिर तुम्हें गुस्सा मुझ पर है और निकाल रहे हो बेगुनाह औरतों पर। कुछ हयाल करो, कुछ शर्म करो। जो कहना है मुझसे कहो, दूसरों को क्यों बर्बाद कर रहे हो? आप पर गुस्सा नहीं निकाल सकता था चाहने के बावजूद, लेकिन बाहर शादाब पता नहीं क्या कहना चाहता था, मगर मैंने उसकी बात काट कर कहा। देखो, मीना से शादी करके तुम इस गुनाह का कफारा अदा कर सकते हो, और अब भी कफारे का वक्त है। मैंने मशवरा दिया। मत नाम लें किसी और के साथ मेरी शादी का। आपसे करनी है मुझे शादी, सिर्फ आपसे, और आपने कफारा अदा किया था मुझे और मेरी मोहब्बत को ठुकराने का, जो इस बात का मशवरा मुझे दे रही हैं। मैं मीना से कभी शादी नहीं करूँगा। मेरी शादी होगी तो सिर्फ आपसे, समझिए आप। वो गुस्से से मुझे देखने लगा। मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूँगी। तुम्हारी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी, हमेशा अधूरी रहेगी। कितनी बार ये बात कहूँ कि तुम्हें यकीन आ जाए।
मैंने गुस्से से उसको घूरते हुए कहा। वो इतनी बड़ी हरकत करने के बावजूद ज़रा सा भी शर्मिंदा नहीं था, बल्कि जवाब पेश कर रहा था। इसलिए मैंने एक बार फिर खुलकर इनकार कर दिया था, साफ साफ, बल्कि करना ज़रूरी समझा। बस तो फिर बात ख़त्म। वो कैप उठाकर जाने को उठा। प्लीज़ शादाब, मैंने उसको रोकना चाहा, लेकिन वो मेरा हाथ झटक कर बाहर निकल गया। फिर ये जा वो जा। उसके जाने के आधे घंटे बाद मैंने नंबर मिलाया तो पता चला साहब नहीं है। अब पता नहीं वो ऑफिस गया ही नहीं था या जानबूझकर बात ना की थी। अगले रोज़ मैं फिर कॉलेज नहीं गई थी। शादाब का ऑफिस शुरू होते ही फ़ोन किया। यस कर्नल शादाब। उसने फ़ोन खुद रिसीव किया। देखो शादाब, मैंने कहना चाहा, लेकिन उसने मेरी बात काट दी। माफ़ करें, फ़ोन पर सिर्फ सुन सकता हूँ, देख नहीं सकता। उसकी आवाज़ में शोही थी, यानी वो कल वाली नाराज़गी भूल चुका था। अच्छा सुनो, मीना मेरे पास आई थी और साथ तुम्हारी अम्मी थी। अम्मी भी जानती हैं इस बात को? उसने अचानक हैरानी से पूछा। क्या ये बात ऐसी है कि मीना उसको अकेली छुपा सके? मैंने तंजिया लहजे में पूछा। शादाब चुप रहा, शायद अपनी अम्मी के बारे में सोच रहा था। मैंने फिर कहा, शादाब, मैंने मीना से वादा किया था कि तुम ज़रूर मीना से शादी कर लोगे। वादा आपने किया था, मैंने नहीं, उसने खुश्क लहजे में कहा। लेकिन बर्बाद तो उसको तुमने किया है। मैं मारे गुस्से के चीही। मैंने नहीं, वो खुद आई थी मेरे पास आधी रात को। किसी गैर महरम के पास जाने का यही अंजाम होता है। तो तुम नहीं करोगे उसके साथ शादी? मैंने नरमी से गुस्से की तरफ आते हुए बोली। जी कतई नहीं, क्योंकि अगर मुझे खुद से 15 बरस बड़ी औरत से शादी करने का हक नहीं, तो अपने से 15 बरस छोटी लड़की से भी शादी नहीं करूँगा, उसने नहायत खुश्क लहजे में कहा। अपने से 15 बरस छोटी लड़की को पामाल करने का हक था तुम्हें? मैंने गुस्से से चीख कर कहा। अब मेरा जब जवाब दे रहा था। मैंने कहा ना, वो खुद आई थी, मैं उसके कमरे में नहीं गया था। अपनी बेगैरती उसके साथ थोपने की कोशिश ना करो, मैंने डांट कर कहा। और ये बेगैरती आपने ही मुझे अता की है, ठीक है ना? मैंने तो आपसे पहले ही कह दिया था कि मेरे इन सब अमाल की जिम्मेदार आप होंगी। मैंने जब लिखना सीखा था, पहले तेरा नाम लिखा था, तूने क्यों मेरा हाथ ना पकड़ा मैं जब रास्ते से भटका था? ओ शादाब, प्लीज़ समझने की कोशिश करो। तुम्हें अब मीना से ज़रूर शादी करना है, वरना वो बेचारी। देखो, मेरी इज़्ज़त का सवाल है। मैंने वादा किया था कि तुम मीना से शादी कर लोगे। जी नहीं, कोई मुझे ज़बरदस्ती मीना से शादी पर मजबूर नहीं कर सकता, समझी आप? शादाब ने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। मैंने फिर नंबर मिलाए और इधर से अब भी शादाब ने खुद फ़ोन उठाया तो मैंने कहा, आखिर तुम चाहते क्या हो? देखो, सिचुएशन बहुत गंभीर है। तुम्हारी लापरवाही खुद तुम्हारे लिए भी खतरनाक हो सकती है। मैं? शादाब हंस पड़ा और फिर बोला, कब्र में लेटे हुए मीर को अगर एतराज़ ना हो तो मैं ये कहना चाहूँगा, वसल आपका खुदा नसीब करे। शादाबी और चाहता क्या है? तुम इस बात को भूल नहीं सकते। मैंने एक बार फिर नरमी का सहारा लिया। भूल सकता तो यहाँ तक कभी ना आता। मोहब्बत की है मैंने आपसे और ज़िंदगी की आखिरी सांसों तक करूँगा। ये दर्द मोहब्बत क्या होता है सिर्फ मैं जानता हूँ, लेकिन आपने खेल खेला था। आपको क्या मालूम मैं जुदाई की आग में कैसे जल रहा हूँ, आपके बगैर ये वक्त कैसे गुजार रहा हूँ। उसकी आवाज़ में गम शामिल हो गया, लेकिन मुझे तरस ना आया कि अब वो कमीना तरस खाने के काबिल ही नहीं था।